बर मोहम्मद वाले मोहम्मद बुलंदतर सलावत सल्ले अला मोहम्मद वअज्जिल फरजहु। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वल आक़िबतु लिअहलि तक़वा वल यक़ीन। अम्मा बअद, क़ाल अल हुसैन अलैहि सलातु वस्सलाम मिस्ली ला युबायिउ मिस्लह। बुलंद आवाज़ सर दुरूद हुई मोहम्मद व आले मोहम्मद बांदे। द हुसैन आशिकानो, द अब्बास अलमदार व द अली अकबर पैरोकारानो, द लसम मजदीगार कीगी तासो इजाजत सारा ज सिर्फ 500 मिनटों के दुनिया ता यो पैगाम हम तासो टोलो तरफ ना विरकूं खाल को तखयूं चाहे द दुनिया खाल को करबला द हक द बातिल जंग दे। करबला निजाम इमामत व द तागूत जंग दे। तवज्जो हुमा सारा देगा। करबला द दीन व द बेदीनी जंग दे। करबला हुसैनियत व द यजीदियत जंग दे। तवज्जो मदे काना खुदा याद वाला रो द हुसैन मनून क्यों कला कला उलमा दा जुमला मुख्तलिफ जो के कई नन बमूम खपल बैअत न जमीन हुसैन सारा वकुम ऐलान ब दुनिया तवकुम सैद दुनिया खाल को करबला दबाद सिर्फ दुनिया की दुई फिर की दी। इवा तरफ था हुसैन और हुसैनी ने तवज्जो ममा सारा देगा जवाब पूरा कहो कम। इवा तरफ था हुसैन और हुसैनी ने बल तरफ था फारकम न की यहूदो शक्ल के दे नसराओ शक्ल के दे अमरीका दे इसराइल दे या निफाक शक्ल के दे। इवा तरफ था हुसैन हुसैनी व हुसैनियत थे बला फिरका निश्ता दे दुनिया की दुए फिर की दी। इवा तरफ था हुसैनियत थे बल तरफ था यजीदियत थे। दयाद वाला रो हुसैन हुसैनियत दा सिर्फ सियाओ दा पारा न दे अहले सुन्नत दा पारा न दे मसीहियत दा पारा न दे। करबला ता लाशा दरता वखई तारीख बदरता वखई से करबला के शियाम स्तादी करबला के सुनीम स्तादे करबला के क्रिश्चियन स्तादी। तवज्जो मदे काना दादर तछखई दादर ताउंडा खई चोकम द हुसैन द निजात किश्ती के स्वर स्वर या हुसैनी दे यजीद दरबार के मोजा यजीद दरबार के मुख्तलिफ हाल कली गो लिजा हुसैन मुकाबले के छोकरागलल ला यजीदी दे हुसैन मुकाबले के छोकरागलल ला यजीदी दे हुसैन किरदार मुकाबले के कुमरची लता दमु यजीदियत न ये लिजा न जमीन हुसैन सी दीवाजे न हो हुसैन यही कम करबला रात में न पहला दरता ऐलान की सदा याद वाला रो हुसैन हुसैनियत। तवज्जो हुमा सारा देगा मसूरा ख्याल देखो बिया वली सुन सब हुसैन हुसैनियत द शुआर नवे हुसैन व हुसैनियत द किरदार नमावे। यजीद व यजीदियत दाम शुआर न दे
बल्कि वो किरदार तयलेशी अंदी वाजे न दमावदता मौला हुसैन इवा जुमला वकड़ल आखिर की इंशाअल्लाह लब्बैक या हुसैन सारा जवाब इरको दुनिया तखयू समू हुसैन सारा यू अंदी वाजे न दमावदता हुसैन दा जुमला वकड़ल मिसली ला युबायु मिसला दा याद वलारो हुसैन वंदे कास यजीद वंदे कास सारा बैत नशी कवे हुसैनियत यजीदियत सारा बैत नशी कवे वेले जका यजीद बेगम मुर्दाबाद ननम मुर्दाबाद सबाब मुर्दाबाद हुसैन ननम जिंदाबाद सबाब जिंदाबाद जबान दादर तवीम करबला द तौहीद द नबुव्वत द विलायत जांग दे अगो कसानो मुकाबले के चोग द तौहीद मुनकिर दी चोग द नबुव्वत और रिसालत मुनकिर दी चोग द अली द विलायत मुनकिर दी दीवाजना पास पकार दे नन को मनारा वायो दादरे नारी द हुसैन द करबला मकसद दी तवज्जो मरेगा बिस्मिल्लाह जज़ाकल्लाह ददी जवाब बरात जज़ाकल्लाह करबला सतई करबला तौहीद करबला नबुव्वत करबला गदीर कुम पवेर शवे वकम हुसैन रवतले ने गदीर द मौला अली अलैहिस्सलातु वस्सलाम विलायत दुनिया तवरसी बस आखिरी टाइम दे आखिरी जुमला तासुबम दिदरो नारोद से जवाब फेर को कम से दुनिया तवु से दमुद दीन असल दमूद दीन वद निजाम असल तौहीद नबुव्वत इमामत क़यामत आदल ख्वास नारा तकबीर नाकम दीना खा अंदाज दही चालास पकार दे चीट पाते नशीकम हुसैन दईवा जुमला दरता कौम हुसैन देर तगे हो कम खुमा का शाम तो खुदे दे हुसैन दो उबो दो रन्नो तगे लकनंद माव दता लब्बैक तगे भी नारे तकबीर नारा रिसालत दादा ईमान व निफाक मैंस की द फासिले वाला नारा दे नारा हैदरी थोड़ा पूरे दमावदता वजूद की भी नहीं थोड़ा पूरे दमावदता बदन की रूह हुई थोड़ा पूरे द जमाने यजीद हुई हुसैन बमरा सीख पलवी ना बोयर के नसेरे का ना लब्बैक या हुसैन लब्बैक या हुसैन लब्बैक या हुसैन लब्बैक या हुसैन हैदरी बस परवरदिगार आलम द तासुदा मतमुना द अज़दरी खपले दरगाह के कबूल है की रो मजदीगार की दैवा जुमला बदरता हुए हम बेगा जना कसानो माता गिला वकड़ला आगाज है कला कला द मुपजान पोई नशुन या जना कसान मुतौहीन की दैवा जुमला जदरता कौम कला हुसैन जिक्र हुई का यार चुक फल अंदाज के प्रयोग दो दडेर स्तड़ी खात्मा शवीर तासो को स्तड़ी हो मा सोरा ख्याल स्तड़ी को नहीं शवी का ना तासो नहीं स्तड़ी तासो तलियारे के दो उबो वाला सबील लगी दल है द्रे हस्ती लसम मजदीगार दबाब देर स्तड़ी से जगर तद्रो हस्तियों डेर काम टाइम के जिक्र काम द हुसैन शेखानो जना कासान मा वली दलुकम
جلوسو کښتیونه روانو تیر خمنډې روانو کیدای شي ذهن کې راغلي وي که څه د مو واړه بلبله کله ظالم ورپسې نشه کښتو سره منډې کولې د کربلا ریګ ډېر توده و که د واړې بلبلې به څه حالات و واورو د ما والا دا جمله لږه مینې سره واورو السلام علیکم یا ابا عبدالله الحسین ستړي ما شو د حسین زدرانو خو درې هستي ډېرې ستړي دي یو لسم مازدیګر نازنین حسین ډېر ستړی دی فریاد به کربلا ته ورسیږي بیبي زینب ډېر عجیب حالات کې دی واړه بلبله ډېر عجیب حالات کې دی یو نازنین حسین ډېر ستړی دی یی کله ذوالجنان ځمکې ته راشي اورېدلې مه دي دا جمله علما یي زما قسم په خدای دی حسین ځمکې ته نه دی رسېدلی دا جمله ما عاشقانو ته وویله خو څرګندوم یې نه حسین ځمکې ته نه دی رسېدلی خو یی څه کله ذوالجنان ځمکې ته راتللی یوه د تورو بوکرو ورمنه ورته هاي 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 غلی شوم درته لږ مینه سره ویاوه مظلومه اوس ډېر ستړی دی که حسین ډېر ستړی دی لږ ما ته ذهن راکړو چې کربلا ته مې بوځم لږ وږ شو شمر حسین سره څه وکړلو دا جمله واورو دا جمله واورو شمر حسین سره څه وکړلو یی څه شمر ولاړ دی لاس کې خنجر نیولی دی یی څه شمر د لسم مازدیګر واوره واوره خیر دی خیر دی که زړه مه چاود شي شمر لاس کې خنجر دی خنجر یې نازنین حلکوم ستړي حسین حلکوم باندې چیخله های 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 ما څوره خیال دی پوه شولې یی څه خنجر د اثار نه کوي واوره دا جمله لږه مینې سره مولا زین العابدین جمله دی که یزید ته چې یزیده زه د هغو حسین زوی یم تاسو ته قسم په خدای وي دې جملې دپاره لږه توجه راکړو چې لږ دنیا ته د حسین مظلومیت وښیو شمر یزیده زه د هغو حسین زوی یم که چې کله یې شمر حلقوم باندې خنجر چیچولی اثر یې نه کول ما بابا حسین ورته اشاره وکړله شمریه زه به سجدې کې شمه ته لغوندې د خنجر ځای بدل خیر دی خیر دی خیر دی څه قدمونه کوي وی څه ستړي زینب ولاړه وه څه قدمونه کوي واړه بلبله ویله خیر دی که خیر دی د تا مینې نه قربان شم د تا زړه نه قربان شم خیر دی لغوندې د غواړو بیبي زینب سره شریک شو بیبي دومره ستړي دی یی چې تلې زینبیانو یې منډه شروع کړله کله نازنین ورور بادن ته راورسېده تا ته قسم په خدای دی دا جمله واوره کله ورور بادن ته راورسېده یو ځل یې د ورور بادن سر نختو پورې ولیدله یی څه بیبي د نازنین حسین ګوتو باندې سوچ شول څه یې ولیدل نور درته څه نه یم دومره به درته ویم یی څه بیبي یوه جمله وکړله د ما مظلومه وراره پرېږده وه پرېږده وه پرېږده وه پرېږده وه پرېږده وه پرېږده وه یی څه بیبي واوره دا جمله یی څه کله بیبي ودرېدل ما جمله واورو تاسو ته قسم په خدای یی څه بیبي څه وکړل کله د ورور ګوتې ولیدلې یو ځل یې سینې ته ګوزارونه ورکړو ته ما مظلومه وروره